बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम सिक्स क्लास। कैसे हैं बच्चों आप सब लोग? उम्मीद है खैरियत से होंगे और अपने घरों में सेफ होंगे। हाँ जी बच्चों, हमारा सबक चल रहा था साइंस के क्रिश्मी। हमने पहले इसका सारा काम किया है, ठीक है। हमने अल्फाज मायनी, अल्फाज जुमले और इसकी मश्क हमने सब कुछ ये किया है और अब हम आगे हैं इसकी तफहीम पर, ठीक है। आज हमने करनी है तफहीम इबारत साइंस के क्रिश्मी की। आप ऐसे कीजिए, अपनी लेड पेंसिल और हाइलाइटर निकाल लीजिए, ठीक है। मैं इसकी इबारत पढ़ने लगी हूँ, आप इसे गौर से सुने और इसके बाद हम सवालों के जवाब। अब बच्चों आपको पता है जो तफहीम इबारत होती है एक्चुअली क्रिएटिव वर्क होता है, ठीक है। आपने क्वेश्चन पढ़ने होते हैं, लेकिन और बाज़ इसमें ऐसा भी होता है कि क्वेश्चन जो है वो यानी कि चैप्टर में से आ जाते हैं या कुछ इस तरह से, यानी कि क्रिएटिव क्वेश्चन भी आ सकते हैं। इसलिए कोशिश करनी चाहिए कि हम अपने जो इधर क्वेश्चन हमारे सवालात दिए गए हैं इसके जवाबात जो हम लिखें वो अपने अल्फाज में लिखें, इबारत में से देखकर जरा, हाँ कुछ हिस्सा इबारत का हो और कुछ हिस्सा हमारा अपना हो, ठीक है। तो हम अपनी तफहीम इबारत को मैं पढ़ने लगी हूँ, आप जरा गौर से सुने। इंसानी तारीख का कोई भी दौर साइंस के इल्म से खाली नहीं। पत्थरों को रगड़कर आग जलाने, अपने बदन को कपड़ों से ढांपने और दीगर चीजों का शऊर हासिल करने से इंसान ने साइंस के इल्म को सीखा। गोया हम कह सकते हैं कि जिन तरीकों से इंसान ने अपने शऊर की मंजिलें तय की वो तरीके साइंस कहलाते हैं। कबल तारीख का इंसान दरियाओं, समंदरों, सूरज, चांद और सितारों को अपना देवता समझता था। जैसे जैसे इंसान ने अकल और शऊर की बुनियाद पर साइंस में तरक्की की, वैसे वैसे वो समंदर की गहराइयों में छुपे खजानों तक जा पहुंचा। जमीन के सरबस्ता राजों से पर्दा उठाने के बाद चांद तक रसाई हासिल की और आज मरीख और समंदर की तह में उतरकर वो जमीन के सीने को चीरकर इसमें से सोना, हीरे, मोती और दीगर कीमती मादनियात दरियाफ्त की और यूं अपनी जिंदगी को पुर आसाइश और सहल बनाने का फरीजा अंजाम दिया। जो इंसान परिंदे की तरह उड़ने के ख्वाब देखा करता था, आज आवाज की रफ्तार से भी ज्यादा तेजी से उड़ने वाले जहाजों में बैठा महवे परवाज नजर आता है। हाँ जी, ये मैंने एक बार पढ़ा है, ठीक है। आपके लिए बेहतर है कि आप इस पैराग्राफ को 2-3 बार पढ़ें और समझें। इसमें जितनी भी बातें की गई हैं वो साइंस की तरक्की के बारे में की गई हैं, साइंस की इजादात के बारे में की गई हैं, ठीक है। तो इस जवाब देने से पहले जरूरी है कि आप पैराग्राफ को 2-3 मरतबा पढ़ें और समझें, ठीक है। अब हम आते हैं अपने सवालात के जवाबात की तरफ। तो आगे है हमारा मदरजा झैल सवालात के जवाबात दें, ठीक है। तो सबसे पहला हमारा जो सवाल है वो है इंसान ने साइंस का इल्म कैसे सीखा? हाँ जी, कैसे सीखा इंसान ने साइंस का इल्म? इंसान ने, आप इसका जवाब ऐसे देंगे, देखें मैंने आपको इसका राइटिंग पैटर्न बताया हुआ है, ठीक है, कि हमने सबसे ऊपर टॉपिक लिखना है साइंस के क्रिश्मे, उसके बाद हमने लिखना है एक साइड पर, ठीक है, सेंटर में फिर हमने लिखना है तफहीम इबारत और फिर हमने सेंटर में लिखना है जवाब नंबर 1 और हमने इसकी फुल फ्लैज प्रेजेंटेशन करनी है। आपने ये काम करके स्कूल में भेजना है ताकि मुझे पता चले कि आप तफहीम इबारत का पैटर्न भूल तो नहीं गए हैं। ऐसे ही है ना, आपने फुल प्रेजेंटेशन के साथ मार्जिन लाइन ड्रॉ करके लूज शीट को प्रिपेयर करके फिर आपने लिखना स्टार्ट करना है। आपने अब लिखना है जवाब नंबर 1। तो सवाल यह था कि इंसान ने साइंस का इल्म कैसे सीखा। आप इसका सवाल नहीं लिखेंगे, आप इसका जवाब लिखेंगे। आप लिखेंगे जवाब नंबर 1, इंसान ने साइंस का इल्म पत्थरों को रगड़कर आग जलाने, अपने बदन को कपड़ों से ढांपने और दीगर चीजों का शऊर हासिल करने से इंसान ने साइंस के इल्म को सीखा, ठीक है। आप चाहें तो मेरे आंसर को बार बार सुन सकते हैं, ठीक है।
لیکن آپ کا آنسر اسی طرح پرفیکٹ ہونا چاہیے. اس میں بیٹا بات یہ ہے کہ جب ہم تفہیم کے آنسر دیتے ہیں نا تو آدھا ہم نے کوسچن ایڈ کرنا ہوتا ہے اور آدھا ہم نے آنسر لکھنا ہوتا ہے. اس لیے آپ کچھ حصہ کوسچن میں سے لیں گے اور باقی کچھ حصہ آپ پیراگراف میں سے لیں گے. اب ہمارا ہے سوال نمبر 2. انسان نے کس طرح اپنی زندگی کو پرآسائش اور سہل بنایا؟ پرآسائش اور سہل بنایا. ٹھیک ہے، یہ 2 باتیں انہوں نے پوچھی ہیں. اب ہم لکھیں گے جواب نمبر 2. انسان نے زمین کے سربستہ رازوں سے پردہ اٹھانے کے بعد چاند تک رسائی حاصل کی اور مریخ اور سمندر کی تہ میں اتر کر اور زمین کے سینے کو چیر کر اس میں سے سونا، ہیرے، موتی اور دیگر معدنیات دریافت کی اور یوں اپنی زندگی کو پرآسائش اور سہل بنایا. سمجھ آئیے آپ کو؟ یہ لمبا ہے آنسر تھوڑا سا لمبا ہے، لیکن آپ نے تھوڑا سا سوال میں سے آنسر لینا ہے اور کچھ عبارت میں سے لینا ہے. ہاف سے یعنی کہ زیادہ عبارت کا ہوگا اور تھوڑا سا کوسچن میں سے لیں گے. آپ نے یہ جواب نمبر 2 پریپیئر کر کے لکھنا ہے. بہتر ہوگا کہ پہلے آپ رف شیٹ پر لکھ لیں اور پھر آپ نے جو اسکول میں شیٹ بھیجنی ہے آپ اس پر اٹیمپٹ کریں. ٹھیک ہے، تاکہ اچھی رائٹنگ میں آپ کا کام آئے. آپ کو پتہ ہے نا اس کے نمبر بھی مل رہے ہیں آپ کو. آج کل آپ کے جو ورک آ رہا ہے، ورک پیک آ رہا ہے گھر سے ہو کر ویکیشنز کا، ان کا آپ کو مارکس مل رہے ہیں جو کہ انکلوڈ ہوں گے. ٹھیک ہے، آپ نے اپنا کام بہت اچھا کرنا ہے، نیٹ اینڈ کلین کرنا ہے. اب ہم آتے ہیں کوسچن نمبر 3 یعنی کہ سوال نمبر 3 کی طرف. جی سوال نمبر 3 ہے خط کشیدہ الفاظ کے واحد لکھیے. ہاں جی، یہ آپ اپنی پکڑے جو پیج آپ کے پاس ہے، ورک پیک جو آپ کے پاس ہے اسے پکڑے، اس کے اوپر دیکھیں پیراگراف کے کچھ ورڈز کے اوپر خط لگا ہوا ہے یعنی کہ اس کو انڈر لائن کیا گیا ہے. آپ نے اس کے واحد لکھنے ہیں، یہ جمع دیے گئے ہیں. آپ لکھیں گے جواب نمبر 3، ایک کالم بنائیں گے آپ واحد کا اور ایک بنائیں گے آپ جمع کا. ٹھیک ہے، پتھروں پتھر، کپڑوں کپڑا، منزلیں منزل، سمندروں سمندر، گہرائیوں گہرائی، خزانوں خزانہ. ٹھیک ہے، یہ آپ کا جواب پریپیئر ہو گیا. اب ہم آگے آتے ہیں. آگے ہے جواب نمبر 4، سوال نمبر 4. سوال نمبر 4 کا ہم لکھیں گے اب جواب نمبر 4. آپ اس کا بھی آپ کالم بنائیں گے، پریزنٹیشن کریں گے. ایک طرف لکھیں گے الفاظ، ایک طرف لکھیں گے مترادف. ہاں جی، شعور، عقل، تسخیر، قابو میں کرنا، سہل، آسان. ٹھیک ہے، اب ہم آتے ہیں سوال نمبر 5 کی طرف. دی گئی عبارت میں سے کم از کم 4 اس میں معرفہ چن کر لکھیں. ہاں جی، اس میں معرفہ ہم نے چننا ہے. آپ اوپر ہیڈنگ دیں، آپ اوپر لکھیں گے جواب نمبر 6. ٹھیک ہے، نہیں 5 ہے یہ، سوری بچوں، یہ ہمارا جواب نمبر 5 ہے. ہم نے اسم معرفہ چننے. ٹھیک ہے، اسم معرفہ چننے ہیں ہم نے اور آپ لکھیں گے جواب نمبر 5 اور اوپر لکھیں گے اسم معرفہ. اسم معرفہ ہمارا ہوگا سائنس، سورج، چاند، سونا. ٹھیک ہے، ہم نے 4 لکھنے ہیں تو یہ ہمارے 4 پورے ہو گئے. ہاں جی بچوں، اب ہم آتے ہیں سوال نمبر 6 کی طرف. آپ لکھیں جواب نمبر 6 فیل. فیل، ٹھیک ہے، یعنی کہ ورب. اب ہم نے لکھنے ہیں فیل. آگ جلانے سیکھا، آگ جلانے سیکھا، پہنچا، پردہ اٹھانے. نمبر 4 پردہ اٹھانے. ٹھیک ہے، یہ آپ کے پاس 4 فیل آ گئے. اب ہم آگے آتے ہیں کوسچن نمبر 7 کی طرف، سوال نمبر 7 کی طرف. انسان نے اپنی سائنسی ایجادات کے سفر میں کیا ایجاد کیا؟
یہ ہمارا بک میں سے آیا ہوا ہے کوسچن. ٹھیک ہے, اس طرح بھی تو ہوتا ہے نا, کریٹو رائٹنگ ہے, کچھ بھی کہیں سے بھی دے سکتے ہیں, کوئی باؤنڈ تو تھوڑی ہم. تو اس میں ہم لکھیں گے انسان نے اپنے سائنسی ایجادات کے سفر میں سب سے پہلے پہیہ ایجاد کیا. ٹھیک ہے, اس میں ایکچولی سبھی کچھ چیک کیا جاتا ہے کہ آپ نے ریڈنگ پر کتنا فوکس کیا ہے, آپ نے اپنے اس کو کتنا سمجھا ہے, آیا آپ کو کچھ سمجھ آئی ہے یا نہیں آئی, تو یہ سب باتیں دیکھنی ہوتی ہیں. ٹھیک ہے بچوں, اور اس کے ساتھ میں آپ کو بتا دوں جو ہمارا نیکسٹ آگے 1-2 لیکچر کے بعد ہمارا اس کا ٹیسٹ ہوگا, لہٰذا آپ ابھی سے پریپیئر کرنا شروع کر دیں. ٹھیک ہے, اوکے بچوں, اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.